धुंध में फिर हर चीज धुंधला दी, रास्ते गुम हो गए, मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शन बंद, मुसाफिरों को गाड़ियां एहतियात से चलाने की हिदायत। एयरपोर्ट पर तैयारों को लैंडिंग में मुश्किलात, फ्लाइट शेड्यूल शदीद मुतासिर, ट्रेनों की रफ्तार भी थम गई। चौधरी परवेज इलाही अब वजीर आला नहीं रहे, गवर्नर पंजाब ने वजीर आला को डी नोटिफाई कर दिया। परवेज इलाही ने गवर्नर की एडवाइस पर अमल नहीं किया। एतमाद का वोट ना लेने पर वजीर आला और काबीना आईनी तौर पर गैर फाल हो गई। वजीर आला सेक्रेटेरिएट सील, इंतजामिया और पुलिस को भी पंजाब काबीना से हिदायत लेने से रोक दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक परवेज इलाही नए कायदे एवान के चुनाव तक ओहदे पर काम करते रहेंगे। परवेज इलाही 5 माह 24 दिन वजीर आला रहे। रात की तारीकी में हल्फ उठाया, रात की तारीकी में ही ओहदे से हटा दिया गया। पंजाब काबीना को तहलील कर दिया गया। चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला सुंबुल ने भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब की सियासत पर धुंध के बादल, चौधरी शुजात हुसैन की बिलावल हाउस में आसिफ अली जरदारी से मुलाकात। विफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन, चौधरी शाफे हुसैन भी हमरा थे। मौजूदा सियासी सूरत हाल और आइंदा की हिकमत अमली पर बात। मुल्क लूटने वाले अवाम में जाने से डरते हैं, इन्होंने वाइट कॉलर को क्राइम लाइसेंस दे दिया। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम तक मुआशी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। इमरान खान का गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाजी जलसे से वीडियो लिंक खिताब। काफ लीग ने कामिल अली आगा को पार्टी ओहदे से हटा दिया। पार्टी रुकनियत भी खत्म। कामिल अली आगा ने 28 जुलाई को नाम निहाद पार्टी इजलास बुलाया। मौतली के 2 शो कॉज नोटिस मिले, जवाब नहीं दिया। सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग काफ तारिक बशीर चीमा ने इलेक्शन कमीशन चेयरमैन सेनेट को मरासला भेज दिया। वजीर आला की जाते जाते नवाजिशात, कौमी खजाना दोनों हाथों से लुटाने लगे। बार एसोसिएशन के लिए 22 करोड़ की ग्रांट मंजूर। गुजरात और मंडी बहाउद्दीन के लिए 2 करोड़, पंजाब के दीगर अजला को 20 करोड़ मिलेंगे। लाहौर का मास्टर प्लान 2050 मंजूर कर लिया। रूडा का फेज 1 भी मुकम्मल तौर पर तस्लीम। कॉन्ट्रैक्टर्स का पंजाब की हुकूमत पर अदम एतमाद, शाहदरा फ्लाईओवर, अकबर चौक फ्लाईओवर के टेंडर नाकाम। अकबर चौक फ्लाईओवर का टेंडर तीसरी बार नाकाम हुआ। लाहौर ब्रिज का तरक्याती काम भी ठप पड़ा है। सेहत के तरक्याती मंसूबों के लिए 19 अरब रुपए की डिमांड। चिल्ड्रन पीआईसी, लेडी वेलिंगटन और गंगाराम अस्पताल के लिए 7 अरब दरकार। पीआईसी के लिए सीटी एंजियोग्राफी मशीन खरीदना है। महकमा हेल्थ केयर ने खजाने को समरी भेज दी। बिजली चोरी की रोकथाम के लिए स्मार्ट मीटर लगाने का फैसला। लेस्को ने बिजनेस स्मार्ट मीटर्स की मंजूरी दे दी। कंपनी को 5 साल में 4 अरब 88 करोड़ मुनाफा होगा। लाइन लॉसेस को कंट्रोल करने में भी मदद मिलेगी। जनरल अस्पताल आउटडोर में ब्रेस्ट क्लिनिक का इफ्तिताह। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इफ्तिताह किया। प्रिंसिपल डॉक्टर सरदार अलफरीद जफर और उनकी टीम की कारकर्दगी को सराहा। फोरम ऑफ एडवोकेसी फॉर इनोवेशन रिसर्च के वफ़द का पेमरा डायरेक्टोरेट ऑफिस का दौरा। वफ़द में रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट, सहाफ़ी, सिविल सोसाइटी और बिजनेस कम्युनिटी के अराकीन शामिल थे। डायरेक्टर जनरल पेमरा पंजाब इकराम बरकत की ब्रीफिंग। क्रिसमस की आमद शहर के तकरीबात का आगाज। ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन में केक काटा गया। तारिक महमूदुल हसन, अहमद अली कंबो ने शिरकत की। पंजाब आईटी बोर्ड के तहत क्रिसमस की तकरीब। सैयद बिलाल हैदर, फैसल यूसुफ, साजिद लतीफ, वकार कुरैशी और दीगर ने केक काटा। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के तहत भी खुशियों की महफिल सजाई गई। एमपीए सैमुअल याकूब, आसिफ सुहेल खोखर और पास्टर यूनस समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। आयशा सिद्दीका डिग्री कॉलेज में कायदे आज़म डे की मुनासबत से तकरीब। तालिबात के लिए फन फेयर, बीएस इंग्लिश उर्दू के नए तलबा को खुश आमदीद कहा गया। राना आरिफ, डॉक्टर बुश्रा मुजाहिद, डॉक्टर अनीला नसर ने भी शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की जेर सदारत इंसदादे पोलियो इजलास हुआ। 16 जनवरी से पोलियो के खिलाफ शुरू होने वाली मुहिम पर तबादला ख्याल किया गया। डेंगू के खात्मे के लिए पेशरफ्त का भी जायजा लिया गया।
کرشی یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف مینجمنٹ سائنسز کی ورکشاپ کاروباری ذہنیت کے فروغ پر اظہار خیال کیا گیا۔ اقبال احمد کرشی، ڈاکٹر ظفر اقبال قریشی، ڈاکٹر نادیہ زہرا کا لیکچر۔ بیکن ہاؤس والٹن روڈ کیمپس میں ذہنی صحت کے مقابلے، طلباء سے جنرل نالج کے سوال اور جواب۔ ادھر ہمدرد پبلک اسکول ماڈل ٹاؤن میں آج کی سالانہ نمائش ہوئی۔ طلباء نے سائنس اور آرٹ کے میدان میں اپنی صلاحیتوں کا کھل کر اظہار کیا۔ لاہور آرٹس کونسل کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس چیئرمین رضا احمد نے صدارت کی۔ ذوالفقار علی زلفی، ڈاکٹر نائلہ عامر، سلیمہ ہاشمی، قدسیہ رحیم سمیت دیگر شخصیات بھی موجود رہیں۔ زبان و ادب، تہذیب و تمدن کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ الحمرا آرٹ گیلری میں تھیسس کی نمائش، پنجاب یونیورسٹی کالج آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کی 30 طالبات کے فن پارے پیش کیے گئے۔ معروف آرٹسٹ عمران قریشی نے نمائش کا افتتاح کیا۔ اسسٹنٹ پروفیسر علی عظمت بھی ہمراہ تھے۔ کریسنٹ ماڈل اسکول شادمان میں ڈرامہ فیسٹیول، کرتبہ کا قاضی اور سرجیکل اسٹوپیڈک پہ خاکے پیش کیے گئے۔ الطاف ایم سلیم، پرنسپل رابعہ نجم، رضوان اکرم، شازیہ زاہد سمیت دیگر اساتذہ نے شرکت کی۔ چودھری پرویز الہی اب وزیر اعلیٰ نہیں رہے، گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ پرویز الہی نے گورنر کی ایڈوائس پر عمل نہیں کیا۔ اعتماد کا ووٹ نہ لینے پر وزیر اعلیٰ اور کابینہ آئینی طور پر غیر فعال ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سیل، انتظامیہ اور پولیس کو بھی پنجاب کابینہ سے ہدایات لینے سے روک دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پرویز الہی نئے قائد ایوان کے چناؤ تک عہدے پر کام کرتے رہیں گے۔ پرویز الہی 5 ماہ 24 دن وزیر اعلیٰ رہے۔ رات کی تاریکی میں حلف اٹھایا، رات کی تاریکی میں ہی عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ پنجاب کابینہ کو تحلیل کر دیا گیا۔ چیف سیکریٹری عبداللہ سنبل نے بھی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پنجاب کی سیاست پر دھند کے بادل، چودھری شجاعت حسین کی بلاول ہاؤس میں آصف علی زرداری سے ملاقات۔ وفاقی وزیر چودھری صالح حسین، چودھری شافع حسین بھی ہمراہ تھے۔ موجودہ سیاسی صورتحال اور آئندہ کی حکمت عملی پر بات۔ ملک لوٹنے والے عوام میں جانے سے ڈرتے ہیں، انہوں نے وائٹ کالر کو کرائم لائسنس دے دیا۔ ملک میں سیاسی استحکام تک معاشی استحکام نہیں آ سکتا۔ عمران خان کا گورنر ہاؤس کے باہر احتجاجی جلسے سے ویڈیو لنک خطاب۔ کاف لیگ نے کامل علی آغا کو پارٹی عہدے سے ہٹا دیا۔ پارٹی رکنیت بھی ختم۔ کامل علی آغا نے 28 جولائی کو نام نہاد پارٹی اجلاس بلایا۔ معطلی کے 2 شو کاز نوٹس ملے، جواب نہیں دیا۔ سیکریٹری جنرل مسلم لیگ کاف طارق بشیر چیمہ نے الیکشن کمیشن چیئرمین سینٹ کو مراسلہ بھیج دیا۔